बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने हमें कुरान मजीद दिया है दोस्तों, और इस कुरान पाक को अल्लाह ताला ने हमें इस तरह से समझाया है कि हमें कैसे जीना है दुनिया में और इस जमाने में। दोस्तों, आज के दौर में सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ मेरे प्यारे हजरात, अगर कोई भी मेरे चैनल पे नया आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना दोस्तों। और नाज़रीन इकराम, पूरा वीडियो देखे करो, दीन इस्लाम की बातें आपको बहुत ही अच्छी लगेंगी। थोड़ा टाइम तो आपको लगेगा, लेकिन आपको शायद हमारी बातें सुन के कोई कामयाबी हासिल हो जाए, क्योंकि दुनिया फानी है मेरे प्यारे दोस्त। तो आगे चलते हैं दोस्तों। वाकई में कुरान पाक हर इंसान समझ सकता है आज के दौर में दोस्तों, चाहे वो कोई किसी भी जुबान में बात करता हो या आज के दौर में मेरे प्यारे दोस्त, कुरान पाक को समझने में हमें इतना अच्छा लगता है दोस्तों, हर सांस में हमारी खुशबू आ जाती है मेरे प्यारे दोस्तों। कुरान हर इंसान पढ़ भी सकता है दोस्तों। कुरान के मुआज़ज़े ऐसे होते हैं जो आपको रोजमर्रा की जिंदगी में आने वाली मुश्किलात से लड़ने की कोत देते हैं मेरे प्यारे दोस्त। तो क्यों मेरे प्यारे हजरात, हमारे अल्लाह ताला ने ऐसी कुरान मजीद जो इंसान को बताया है दुनिया में किस तरह से हमें अपना वक्त गुजारना है, क्योंकि ये हमारा एकदम परफेक्ट जो दुनिया नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि दुनिया फानी है और इसको छोड़ के मेरे प्यारे दोस्तों हमें अपने रब्बुल इज्जत के पास जाना पड़े। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में ऐसी हमें जीने की ऐसी राहें अल्लाह ताला हमें खुद बता रहे हैं कि वो कुरान पाक समझ जाओ और तुम्हें आखिरत और दुनिया में दोनों में अच्छा मुकाम हासिल हो जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिंदगी के किसी डार्क फेज में खड़े हो तो कुरान आपको उस डार्क यानी कि काले फेज से निकलने के लिए आपको रोशनी का रास्ता दिखाता है, चाहे दोस्तों दुनिया का रास्ता हो और चाहे आखिरत का। क्योंकि दोस्तों जब तक हमारे पास ऐसी रोशनी ना होगी तो हम आखिरत में भी चल ना पाएंगे मेरे प्यारे हजरात। अगर आप एहसास कमतरी का शिकार हैं तो कुरान आपको खुद एतमाद बनाएगा दोस्तों, और आपको ये सिखाएगा कि जितना आपके पास है उतना काफ़ी है मेरे प्यारे दोस्त। आज के दौर में ऐसा इंसान को ऐसी तड़प होती है इस दुनिया के दौलत की दोस्तों, तड़पता फिरता रहता है, उसमें सुकून नहीं, उसके पास जो अल्लाह ताला ने उसे दिया या अता फरमाया, उसकी भूख नहीं भरती दोस्तों दुनिया की दौलत के पीछे। अरे ढूंढना है तो आखिरत का खजाना ढूंढ मेरे बंदे, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे नाज़रीन। अगर आप कोई गुनाह नहीं छोड़ पा रहे हैं और बार बार वही गुनाह आपसे सरजद हो रहा है तो कुरान पाक आपको उस गुनाह को छोड़ने की ऐसी दोस्तों बताएगा, रास्ते ऐसे बताएगा। अगर आपको लोगों से और दुनिया से डर लगता है तो कुरान आपको निडर बनाएगा, ताकतवर बनाएगा। अगर आपको सुनाते हैं, आपको कोई वसवे यानी कि धोखेबाजी सुनाते हैं तो कुरान आपको तवक्कल रखना सिखाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। अगर आपको माजी की उलझन और मुस्तकबिल की फिक्र को फजद करती है तो कुरान आपको उन दोनों की उलझनों और खौफ से रिहा करवाएगा। अल्लाह को हमसे बहुत मोहब्बत है मेरे प्यारे हजरात, ये जान लेना। और अल्लाह को इतनी अपने बंदे से मोहब्बत है, इतने तो माँ बाप को अपने बच्चे से मोहब्बत नहीं होती मेरे प्यारे हजरात।
جتنے اللہ کو اپنے بندے سے محبت ہوتی ہے میرے پیارے حضرات۔ تو کیسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دوستوں کسی مصیبت میں ڈال کے پریشان ہوگا؟ خود انسان میرے پیارے دوستوں اپنے آپ کو خود پریشانی میں ڈالتا ہے، کیونکہ اس کو اللہ پہ بھروسہ نہیں رہتا۔ اور آج کے دور میں تو میرے پیارے دوستوں بالکل بھی نہیں، لوگوں کو تھوڑا سا بھی بھروسہ نہیں اس پاک پروردگار عالم پہ۔ اگر آپ کو دیکھ لو، اگر کسی کو کوئی پریشانی ہوتی ہے وہ اللہ کے گھر کے بجائے ایک پیر کے پاس جاتا ہے، یعنی کہ ایک درویش کے پاس جاتا ہے، بولتا ہے اے درویش میرے لیے کچھ کر دو۔ اور جنت بھی ان کو اسی درویش سے چاہیے، نہ کہ اللہ سے، جس نے اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی۔ اللہ کو ہم سے بہت محبت ہے میرے پیارے حضرات، اس لیے اللہ نے اپنی کتاب میں ہمارے ہر پریشانی کا جواب چھپا دیا ہے۔ لیکن آپ کو سمجھنا ہے اپنی قرآن پاک کو میرے پیارے دوستوں۔ آپ کا نماز میں دل نہیں لگتا یا ذکر و ذکار مشکل لگتے ہیں، اس سب کا حل بھی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے موجود لکھ رکھا ہوا ہے۔ تو پھر دیر کس بات کی ہے میرے پیارے دوستوں؟ سوچو مت تھوڑا سا بھی۔ اگر آپ بھی ان تمام مسائل کا حل جانتے ہیں تو قرآن سے جائیے دوستو، قرآن پڑھ جائیے۔ قرآن پڑھ لو گے تو سب کچھ مشکلیں حل ہو جائے گی اس دنیا میں بھی اور آخرت کے لیے۔ اور خود دیکھیں کہ قرآن ویسا نہیں ہے جیسا حد سے بڑھ جانے والے لوگ اسے بیان کرتے ہیں میرے پیارے دوست۔ کیونکہ آج کے زمانے میں کیسے ہمیں فتنے فساد دیکھنے میں ملتے ہیں۔ ہمارے اسلام کے ہی لوگ کیا باتیں کرتے ہیں، مگر قرآن پاک جو اللہ کی کتاب ہے وہ بہت ہی آسان ہے میرے دوست۔ ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، قرآن پاک کو سمجھ لو، ہماری زندگی آخرت اور دنیا میں سنور جائے۔ قرآن تو ہمارا اور دوست ہے، قرآن تو ہمارے رب کا کلام ہے، قرآن تو ہمارے رب کے احکامات اور نصیحتوں کی کتاب ہے دوستو، اس کو ہمیں سمجھنا ہی پڑے گا میرے پیارے دوستو۔ تو میرے رب دوستو، بس میں یہی آپ سے التجا کروں گا میرے پیارے دوستو، اس رب الکائنات کو کبھی بھی نہ تم بھولو، اس کی کتاب پڑھ لو اگر کوئی بھی پریشانی آپ کے سامنے آن کھڑی ہوئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں کیا نہ دیا ہے میرے پیارے دوستو، یہ سمجھ بھی نہ آئے گا انسان کو۔ ہر مشکلاتوں کے حل میرے رب العزت نے قرآن پاک میں ہمیں ایسے بتا دیے ہیں کہ بس پوچھو مت، بالکل آسان۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی اور دوستوں سے پڑھنے کی ترجمے کے ساتھ خوب توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس دنیا کی جو پریشانی اور دنیا کی جو چاہت ہے اس کو کم کر دے، کیونکہ آخرت یہ ہمارا گھر ہے اور اللہ ہی ہمیں بلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں رحم فرمائے اللہ تعالیٰ۔